मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी। फरमाते हैं वला तज़व्वतु क़ब्लल मौती नाफिलतन वलम उसल्ली सिवा फर्दियों वलम असुमी। वला तज़व्वतु, और मैंने ज्यादती नहीं की, यानी मैंने ज्यादा नहीं किया, यानी मैंने इजाफा नहीं किया। कब्लल मौती, मौत से पहले, नाफिलतन, नवाफिल का। वलम उसल्ली, और मैंने नमाज नहीं पढ़ी, सिवा फर्दिन, सिवाय फर्ज के, वलम असुमी, और ना रोजा रखा मैंने। यानी मैंने मौत से पहले नफल इबादतों का जखीरा नहीं किया जो मेरे काम आ सके। ना मैंने नवाफिल नमाजें पढ़ी, ना मैंने नफली रोजे रखे। देखिए ये औलिया का अंदाज होता है कि वो अपनी नेकियों को कम समझते हैं और कोताहियों को ज्यादा याद रखते हैं। हालांकि ये कोई कोताही नहीं है। नमाज पढ़ लिए, फर्ज नमाज पढ़ लिए, सुन्नतें अदा कर ली हैं, रोजे भी फर्ज सारे अदा किए हैं, लेकिन जो नफली रोजे हैं उनकी बात कर रहे हैं, कोताहियों को ज्यादा याद रख रहे हैं। अब क्या वाकया है, यूं है कि एक दफा इमाम बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बीमारी और नकाहत के सबब सिर्फ फर्ज और सुन्नतें अदा की, लेकिन नवाफिल ना पढ़ सके। तो फरमाते हैं कि मैंने मौत के आने से पहले नफिल इबादत को अपने लिए ज़्यादा राह ना बनाया, यानी फर्ज की अदायगी के बाद नफिल इबादतों की तरफ तवज्जो न दी। मैंने सिर्फ फर्ज नमाज पढ़ी, उसके अलावा नवाफिल की तरफ तवज्जो न हुई, ना मैंने नफली रोजे रखे। तो इसी को वो कहते हैं कि मैंने वला तजव्वतु, मैंने कोई इजाफा नहीं किया है अपनी नेकियों में नवाफिल के जरिए से। अब ये सीखे देख लें, आसान सीखे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। ला तजव्वतु, जा वाव दाल हुरूफ असलिया है, फेले माजी मनफी मारूफ, सीगा वाहिद मुतकल्लिम है, सुलासी मजीद फी अजवाफ वावी, असबाब तफ़ाउल। सही है। तकब्बरा, तजव्वदा, और उसी तजव्वदा से बना तजव्वतु, बमाना तूने ज्यादा न किया, तूने नवाफिल को ज्यादा ना किया कबल अल मौती। अच्छा, उसके बाद आ रहा है लम उसल्ली, इसके उरूफ असली है सौद लाम और वाव, फेले मुदारे मनफी मारूफ, सीगा वाहिद मुतकल्लिम है, सुलासी मजीद फी नाकिस वावी असबाब तफ़ील। देखें, अल्लमा युअल्लिमु होता है, तो अल्लमा सल्लवा, युअल्लिमु युसल्लिवु, युसल्लिवु युसल्लिवानी युसल्लिवूना, मुतकल्लिम का सीगा लिखा है ना, तो युसल्लिबु सब मुतल्लिक मुतकल्लिम बनेगा उसल्लिबु, इसलिए लिखा है कि असल में था उसल्लिबु। कलिमे के आखिर में वाव मदमूम, ये रहा वाव मदमूम, और कलिमे के आखिर में हाँ है। उसका मा कबल लाम मकसूर था, चेक कर लें अभी भी। वाव मदमूम है और उससे पहले मकसूर है, हाँ है। तो वाव को या से बदला, इस वाव को कन्वर्ट कर दिया या में, बन गया उसल्लिबु से क्या, उसल्ली यू, ये बना। अब एक और बात हो गई है, अब या मदमूम हो गया है, और या मदमूम से पहले मकसूर हो गया है, या मदमूम उससे पहले मकसूर, तो फिर या मदमूम का मा कबल नाम मकसूर था। अब ये सूरत हाल हो गई है, तो या को साकिन किया, ऐसी सूरत में या को साकिन करना वाजिब था, या को साकिन किया। उसल्ली यू था, रह गया उसल्ली, तो हमने बताया बना उसल्ली, ये था। अब एक लम दाखिल हुआ है, लम अपने आखिर को जज्म देता है, एक बात, और अगर आखिर में कोई हरफ इल्लत हो तो उसको हजफ कर देता है। लब तो हमने लिख दिया, फिर लम ने दाखिल होकर या को हजफ कर दिया, तो लम बना, तो बना लम उसल्ली। अब देखें, हालांकि ये जो या आई है, ये हजफ जो हो गई है, ये भी वाव के बदले में आई थी। इस तरह होता है, कितने मराइल से गुजरने के बाद ये हुआ है। फिर एक सीगा आया है लम असूमी,
اس کے حروف اصلی آئے ہیں سواد، واو اور میم. یہاں پہ نہیں نظر آ رہا واو، آپ کو ابھی پتہ چلے گا. لم لگا ہے. اچھا ایک ایک منٹ، ایک بات تو آپ نے نوٹ نہیں کی، میں نے لکھا ہے فعل مضارع منفی معروف. لم لگا ہوا ہے نا. جب فعل مضارع پر لم داخل ہوتا ہے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ میں بتاتا ہوں، یہاں لکھتا ہوں. فعل نفی، جہد، بلم. یہ تھا یہ. لم لگ گیا نا تو یہ اس کو ماضی کے اس میں معنی میں کر دیتا ہے. تو بالکل اسی طریقے سے یہ والا بھی لم ہے. یہ بھی فعل مضارع پر داخل ہو چکا ہے تو ہم کہیں گے فعل نفی جہت بلم. سی کا واحد متکلم ہے، ثلاثی مجرد ہے. ہاں. اجوف واوی ہے، اسباب نصرہ، سوما یسومو، ساما یسومو. بمانا میں نے روزہ نہیں رکھا تھا. تو سوما یسومو سے واحد متکلم کا بنے گا اسومو. اب اسومو میں پھر واؤ کو دیکھیں نا، کچھ واؤ پہ ہوگا عمل، کوئی واؤ پہ عمل ہوگا. دیکھیں واؤ مضموم ہے، ٹھیک ہے. اور سواد اس سے پہلے ما قبل جو ہے وہ ساکن ہے. تو واؤ کا ما قبل حرف جو سواد ہے وہ صحیح ساکن تھا. ساکن تو ہے، صحیح ساکن کا کیا مطلب ہے؟ کہ وہ کوئی وہ نہیں ہے حمزہ یا واؤ یا نہیں ہے، بلکہ ان میں سے ان تینوں کے علاوہ ہے، سواد ہے، صحیح ساکن ہے. اس لیے واؤ کی حرکت ما قبل کو دی. اس واؤ کی حرکت کیا تھی؟ وہ تھی دمہ. وہ دے دیا پیچھے اس کو، سواد کو، تو بنا اسومو. نقل حرکت کی نا اس کی حرکت، تو بنا اسومو. اسومو بن گیا. پھر لم نے آ کر جزم دیا تو لم اسوم. ایسے جزم دے دیا نا میم کو، میم کا دمہ ہٹا کے جزم لگا دیا. لیکن ایک بات ہو گئی، اور بات یہ ہوئی ہے کہ میم بھی ساکن ہے، واؤ بھی ساکن ہے. اب یہ جو دو ساکن بنے ہیں، دو کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ہو گیا ہے اجتماع ساکنین. لہذا ہم نے لکھا کہ پھر اجتماع ساکنین کی وجہ سے واو حذف ہوا. جب واو بھی ختم ہو گیا تو بنے گا کیا؟ لم اسم. وہ رہا واو. اس والے واو کو جب ہٹا ہی دیں گے تو باقی کیا بچتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ حمزہ سواد پہ پیش اور اس کے بعد میم، بن گیا لم اسم. اب بنائے لم اسم. لم اسمی تھا اصل میں، تو کافیے کے وزن کی وجہ سے کسرہ آ گیا تو بن گیا لم اسومی. اگلا شعر.